نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. وظیفہ فور حاجات چینل میں قاری منصور اللہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں خوش و خرم رہیں، آباد رہیں اور سدا سلامت رہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا مصور يا غفار، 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 يا الله يا مصور يا غفار،
या अल्लाह या मुसव्विर या गफ्फार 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 या अल्लाह या मुसव्विर या गफ्फार। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सामईन करामी, इस तरह की मज़ीद मालूमाती और वज़ाइफ पर मबनी वीडियोज़ के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा और हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।